बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताते हैं, सऊदी अरब ने तमाम वीजा होल्डर्स को उम्रे की इजाजत देने का ऐलान कर दिया। सऊदी हुकाम के मुताबिक ये फैसला अल्लाह ताला के मेहमानों के लिए सहूलियात बढ़ाने के लिए किया, जो वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 का हिस्सा है। नए कानून के तहत कानूनी तौर पर सऊदी अरब में मौजूद कोई भी शख्स उम्रा अदा कर सकता है, जिसमें सियाहती वीजा और ट्रांजिट वीजा रखने वाले अफराद भी शामिल हैं। पाक मलेशिया ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा कुआलालंपुर। दोनों ममालिक का तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात मजबूत बनाने पर इत्तफाक। मुफाहमत की मुख्तलिफ याददाश्तों का तबादला। इलाकाई अमूर और गजा की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मलाइशियन हम मनसब की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दोस्त मुल्क की तरक्की को बेमिसाल करार दिया। कहा, मलेशिया मेरा दूसरा घर है। कुआलालंपुर के तजुर्बों से फायदा उठाना चाहते हैं। पाकिस्तान से $20 करोड़ हलाल गोश्त की दरामद का फैसला खुशाइन करार दिया। Pakistan wants to join hand with Malaysia, not only to benefit from your experience, but have joint ventures in areas we have an edge and areas you have an edge. Should cooperate together. You have announced a quota of $200 million worth meat export from Pakistan to Malaysia, and I want to assure you and guarantee you that we will make all possible efforts to meet all your conditionalities and terms and conditions. मलेशियन वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान अमन को खित्ते के लिए इंतहाई अहम करार दे दिया। मुस्तक़िल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, पाकिस्तान से चावल की दरामद बढ़ा दी है, गोश्त की दरामद में भी दिलचस्पी रखते हैं। तमाम शोबों में ताउन को फरोग देने की जरूरत है। मलेशियन वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन के मसले पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा। गजा जंग के खात्मे के लिए ठोस अमली इक़दामात को नागुज़ीर करार दे दिया। On issues hoping to establish peace in the Pakistan-India subcontinent. It is important for us in the region. We have enhanced or increased the import of your rice. There is an interest to export beef, meat into Malaysia. We need to further enhance this collaboration in all fields. I am, of course, extremely appreciative of your stance. And latest I heard in Doha on the Palestinian and Gaza issue, we jointly said that this common exhortation and declaration without some concrete proposal to end this misery. मास और इसराइल के मुज़ाकरात, दुनिया की नजरें मिस्र पर। तफसील कुछ ही देर बाद। आगे बढ़े, आपको बताएं, पाकिस्तान और IMF के इक्तिसादी जायजा मुज़ाकरात का अहम राउंड शुरू हो गया। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब भी शिरकत करेंगे। आलमी मालियाती इदारे को नई 5 साल की टैरिफ पॉलिसी के मईशत पर मुमकिना असरात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। हालिया सैलाब के बायस मौशी शरह नमो, टैक्स और तरक्याती अहदाफ में कमी पर बातचीत भी मुतवक्के है। ज़राए के मुताबिक रेकोटिक प्रोजेक्ट पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। मंसूबे का पहला मरहला 2029 में मुकम्मल होने की तवक्को है। IMF को बताया गया कि नई नेशनल टैरिफ पॉलिसी 2025-30 से दरामदी ड्यूटीज में बतदरीज कमी होगी। 5 साल में 20.2% से 9.7% पर लाने का हदफ है। रेगुलेटरी और इजाफी कस्टम्स ड्यूटीज को 4 से 5 साल में सिफर किया जाएगा। कम टैरिफ से तिजारती खसारा बढ़ने का इम्कान है, ताहम हुकूमती पॉलिसी से मईशत मुस्तहकम होगी। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान ने कहा कि इल्जाम तराशी करना जमहूरियत या अवाम की खिदमत नहीं, सियासी पुख्तगी और हालात का तकाजा है कि जिम्मेदाराना रवैया अपनाएं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की बयानबाजी पर रद्द अमल में अब्दुल अलीम खान ने कहा कि सियासी बयानात के बजाय अपने सूबों की तरक्की पर तवज्जो मरकूज करें। सिंध और पंजाब में मुंतखब वज़ीर आला मौजूद।
بہتر ہوگا کہ جہاں مینڈیٹ ملا ہے وہاں کام کیا جائے. لوگوں کو سیاسی بیان بازی نہیں، اپنے بنیادی مسائل کا حل چاہیے. امید ہے یہ سلسلہ بند ہوگا. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو شہریوں کی فلاح و بہبود پر توجہ دینا ہوگی. امید ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے وفاقی حکومت کی حمایت جاری رہے گی. حماس اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات کا آغاز آج مصر میں ہوگا. خلیل الحیہ کی سربراہی میں حماس کا وفد شرم الشیخ پہنچ گیا. ثالثوں کے ذریعے ہونے والی بات چیت میں قیدیوں کے تبادلے، اسرائیلی انخلا اور دیگر امور پر گفتگو ہوگی. حماس کے ایک سینئر رہنما نے عرب میڈیا کو بتایا کہ زندہ قیدیوں کی رہائی ایک ساتھ کریں گے، لیکن لاشیں حوالہ کرنے میں وقت لگے گا. اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے اسرائیلی فوج کو بمباری روکنا ہوگی. اسرائیل کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالیں گے بلکہ جو فلسطینی کمیٹی بنے گی اس کے حوالے کریں گے. صدر ٹرمپ نے ایک بار پھر مذاکراتی عمل میں تیز کرنے پر زور دیا. سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ پہلا مرحلہ اسی ہفتے مکمل ہونا چاہیے. جنگ بندی مذاکرات کے باوجود اسرائیلی جارحیت نہ رک سکی. عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ سٹی اور دیگر مقامات پر 2 دن میں 131 بڑے حملے کیے. 24 گھنٹے میں مزید 65 فلسطینی شہید ہو گئے. شہداء کی مجموعی تعداد 67,139 ہو گئی. گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے 170 شرکاء کو آج رہا کرنے کا امکان ہے. سابق سینیٹر مشتاق احمد خان سمیت 200 سے زائد رضاکار رہائی کے منتظر ہیں. رہا ہونے والے رضاکاروں کے مطابق اسرائیلی قید میں فلوٹیلا کے 42 شرکاء نے بھوک ہڑتال کر دی ہے، جبکہ اسرائیلی حکام قیدیوں کے ساتھ انتہائی غیر انسانی رویہ رکھے ہوئے ہیں. سردی کی دستک، گرمی کی چھٹی ہو گئی. خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں برفباری نے سردی کی آمد کی نوید سنا دی. پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش ہوئی. ٹھنڈی ہواؤں سے موسم سرد ہو گیا. سردی دستک دینے لگی. بالائی علاقوں میں ہلکی برف باری. معلم جبہ میں بارش. وادی کاغان، سرن ویلی میں آسمان سے سفیدی اتر آئی. دیر، کمراٹ، لواری ٹاپ، باڈگوئی ٹاپ میں بھی برف باری. سیاح لطف اندوز ہوتے رہے. مظفر آباد، میرپور، راولا کوٹ میں بارش. ایبٹ آباد اور گرد و نواح میں یک پستہ ہواؤں کے ساتھ بارش اور یالہ باری. چارسدہ میں رات بھر بارش کا سلسلہ جاری رہا. ڈیرہ اسماعیل خان میں بارش سے سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا. سردی بڑھنے سے شہریوں نے گرم کپڑے نکال لیے. پنجاب میں بھی بارش اور ٹھنڈی ہواؤں سے موسم سرد ہو گیا. خانیوال، سیالکوٹ، جہلم، پنڈ دادن خان میں بھی بارش. محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ آئندہ 2 روز تک وقفے سے جاری رہے گا.